किसी इंसान को अपना बनाने के लिए, किसी इंसान की मोहब्बत पाने के लिए मैं बड़े ख़ास एक पुरानी किताब में से अमलियात सुलेमानी किताब का नाम है, उसमें से अमलियात बता रहा हूँ। ये बड़ी पुरानी किताब है। तो इसका एक एक अमल जो है ये अपने अंदर एक ख़ास तासीर रखता है। इसमें तमाम वो अमलियात इकट्ठे कर दिए गए हैं, यकजा कर दिए गए हैं, जो नामी गिरामी जो आमिलीन है, और औलिया अल्लाह के कुछ अमलियात भी इसमें बयान किए गए हैं जो 100% काम करते हैं। बाकी यकीन अल्लाह की ज़ात पे रख के किए जाए मकसद नेक हो तो फिर ही फ़ायदा मिलता है। नाजायज़ मकसद के लिए अगर कोई इंसान करता है तो फिर वो फ़ायदा नहीं मिल पाता। जैसे ये पहला आपको नक्शा मुबारक नज़र आ रहा है, इसके दरमियान में आपको उस इंसान का सिर्फ नाम लिखना होता है जिसके लिए आप अमल करना चाह रहे हैं। जहाँ फलां लिखा हुआ है आपको नज़र आ रहा होगा, इसको पिलाया जाता है। इस नक्श को लिखकर और धो के पिला दे, और कबल लिखने के कि या शफी चंद मरतबा पढ़े। आपने यानी या शफी पढ़ते जाना, और कागज पर दम करना है, यानी वो पढ़ के या शफी उस तावीज पे फूंक मार देनी है। नक्श ये है, बड़ा ताकतवर है। जैसे ही इंसान इस नक्श का एक कतरा पी लेता है, चाहे वो शरबत में मिला के दे दिया जाए या वैसे दे दिया जाए, इसकी ऐसी तासीर है कि वो इंसान सिर्फ आपके गुण गाता फिरता है। वो किसी सूरत आपके बगैर रह नहीं पाएगा कहीं भी। बेचैनी की इंतहा हो जाती है। मुजरब अमलियात में से एक अमल है। हमने कभी ऐसा नहीं देखा कि किसी इंसान ने ये अमल किया हो तो उसे फ़ायदा ना मिला हो। ये भी बड़ा ख़ास नक्श होता है ये जो नज़र आ रहा है। इसमें यहाँ पे महबूब का नाम लिखा जाता है अलखुब के बाद। मेल और बिन फीमेल बिनते उसकी माँ का नाम, अलाखूब अपना मेल बिन फीमेल बिनते अपनी माँ का नाम लिख दिया जाता है। इस नक्श को करने का ये तरीका है, सबसे पहले तो अगर महबूब नाराज हो, या वो छोड़ के चला गया हो, या वो किसी और की तरफ माइल हो गया हो, मोहब्बत ख़त्म हो गई हो, उस सूरत में अगर इसे किया जाए तो ये अपने अंदर बड़ी ख़ास ताकत रखता है। इसको करने का ये तरीका कि इस नक्श को लिख कर ज़मीन में दफन करे। नक्श मुकरम ये है, इसको जैसे इंसान ज़मीन में दफन करता है तो ये काम शुरू कर देता है। बाज़ लोग इसको इस तरह करते हैं कि इस नक्श को लिखकर हवा में लटकाते हैं। जब हवा से यह नक्श हिलेगा, मतलूब बेकरार होगा, तो ये नक्श दोनों तरीकों से किया जाता है। जैसे ही ये हिलता है हवा से फिर भी काम करता है, और दूसरा तरीका भी आपको बता दिया गया। दोनों तरीकों से आप कर सकते हैं, लेकिन अगर वो नाराज होके गया हुआ है तो इसे धागा जरा लंबा रख के अगर कहीं पे लटका दिया जाए जहाँ हवा से ये हिलता रहे, तो ये अपने अंदर एक ऐसी ताकत पैदा करता है कि जिसके बारे में आप सोच भी नहीं सकते। इंसान उड़ता हुआ ही आपकी तरफ आता है। आजमाइश शर्त है, आजमाएंगे 100% फायदा मिलेगा। इसकी चाल नहीं है, ये भी बता दूं, माहवारी में नकल नहीं करना, बावजू करना है और तन्हाई में बैठ के करना। ये मोहब्बत का दो नक्श का अमल होता है। इसमें दो नक्श होते हैं, एक अपने पास ये रख लिया जाता है, ये पिलाया जाता है। किसी तरह ये अगर अपने पास रख लिया जाए और ये पिला दिया जाए किसी भी तरह, किसी के हाथ, चाहे पानी में डाल के पिला दिया जाए, दूध में डाल के पिला दें, शरबत में, मशरूब में, किसी में भी डाल के पिला दें, और ये पास रख लें जिसके पास ये नक्श होता है और जिसका नाम दूसरे इंसान के नाम के साथ लिखा होता है, ये इंसान जिसको पिलाया गया वो आपका गुलाम बन जाता है। यहाँ पे महबूब का नाम मेल बिन फीमेल बिनते उसकी माँ का नाम, अलाखुब अपना मेल बिन फीमेल बिनते अपनी माँ का नाम, ये अपने पास रखा जाने वाला नक्श है और ये पिलाया जाने वाला नक्श है। दोनों आपको साफ नजर आ रहे होंगे। ये पिलाया जाने वाला आप नजर आ रहा है। किसी तरह किसी मशरूब में, शरबत में, मीठे में इसको डाल के, चाहे फर्ज करें आप सादे पानी में डालते हैं, उसका एक कतरा किसी तरह उसे पिला दें, किसी भी चीज में डाल के, वो आपके गुण गाता फिरेगा। इसे अपने पास रखना है, चाहे दाएं बाजू पे बांध लें या गले में पहन लें। हाँ, ये बात है, नाजायज मकसद के लिए अमल को ना किया जाए कि बिला वजह किसी को तंग करने के लिए, बेचैन करके कोई नाजायज मकसद पूरा करने के लिए करेंगे तो फिर फायदा नहीं मिलता। हमारी तरफ से इजाजत भी नहीं है। हाँ, जायज मकसद है फिर करेंगे तो 100% फायदा मिलता है। कि ये वाला नक्श जो आपको नजर आ रहा है, ये भी मोहब्बत के लिए बड़ा ताकतवर जलाली किस्म का नक्श होता है।
اس کو اسی طرح نقل کیا جاتا ہے، پیچھے اس کے دوسرے انسان کا نام لکھ دیا جاتا ہے۔ چھوٹا سا 9 خانوں پر یہ نقش ہے۔ اس کو تیل میں ڈالا جاتا ہے، تیل میں ڈال کے دیا چراغ اچ بھی لے اس میں یہ دبو کے تیل میں اس دیے کو جلایا جاتا ہے۔ واسطہ محبت کے اس نقش کو لکھ کر فتیلہ بنا کر کوڑے میں رکھ کر لوگوں نے کنج ڈال کر جلا دے اور چراغ کا مطلوب کی جانب خوا اور معذرت ہو واسطے عداوت کے روغن تلخ میں جلائے۔ اگر نفرت پیدا کرنی ہے تو آپ نے کڑوے تیل میں ڈال دینا ہے، اور ویسے میٹھے تیل میں اس کو جلایا جاتا ہے۔ طاقتور عمل ہے، کریں گے بہت فائدہ ملے گا، اسی وقت اپنا اثر دکھا دیتا ہے۔ دونوں صورتوں میں سے کیا جا سکتا ہوتا ہے، محبت کے لیے بھی اور دوسرا میں نے بتا دیا ہے عداوت کے لیے بھی۔ باقی کس عمل کی طرف جانے سے پہلے میں آپ سے ایک ریکویسٹ کروں گا، یہ بھی محبت کا عمل ہے کہ آپ کا کوئی بھی مسئلہ ہو، اس صورت میں ہم سے رابطہ کرنا چاہ رہے ہوں تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، اس پہ ایک میسج بول کے اپنے نام کے ساتھ چھوڑ سکتے ہیں۔ ایک میسج کافی ہوتا ہے، بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں۔ وقت ملتا ہے ضرور جواب دیا جاتا ہے، وقت نہ مل سکے تو پہلے ہی مدد کر لی جاتی ہے، بعض لوگ کمنٹس میں گلا کرتے ہیں، اس لیے یہ چیز ویڈیو کے درمیان میں ہی بتا دی جاتی ہے۔ وقت ملتا ہے، ہماری یہی کوشش ہوتی ہے سب کو جواب دیا جائے، اور یہ بھی ریکویسٹ ہے کہ اپنا نام دعا کے لیے کمنٹس میں ضرور چھوڑا کریں۔ آپ دیکھیں گے پہلے بھی لوگوں نے دعا کے لیے نام چھوڑے ہوتے ہیں، آپ نے ان سب کے لیے دعا کر دینی ہے، یا اللہ پاک سب کے مسائل حل کر دے، سب کے نیک حاجات پوری کر دے۔ آپ دوسروں کے لیے دعا کریں گے، دوسرے آپ کے لیے بھی کریں گے، تو اس طرح یہ ایک خاص سلسلہ، خاص لڑی بن جاتی ہے، جس کے ذریعے ہم نے دیکھا بعض لوگوں کے بغیر تویزات وظائف عملیات کے بھی مسائل حل ہو جاتے ہیں۔ دعائیں جو ہوتی ہیں وہ یاد رکھیے گا تقدیر بھی بدل دیتی ہیں۔ باقی آپ نے یہ ضرور کرنا ہے، اور یہ بھی آپ سے ریکویسٹ ہے کہ جب آپ نام چھوڑتے ہیں تو آپ کا نام ہماری طرف سے جمعرات کی خاص دعا میں بھی شامل کر لیا جاتا ہے، جس کا آپ کو بہت فائدہ ملتا ہے آنے والے وقت میں۔ جیسے میں نے کہہ دیا دعائیں تقدیریں بھی بدل دیتی ہیں، تو آپ کو خود نظر آتا ہے، زندگی میں سکون ہو جاتا ہے، آپ عمل کریں نہ کریں۔ باقی اس نقش کو کرنے کا بھی خاص طریقہ ہے، جس کو بھی پلایا جاتا ہے شربت میں، میٹھا شربت جو ہوتا ہے اس میں ڈال کے، واسطہ محبت کے اس نقش کو شربت میں کھول کر پلا دے، نقش مکرم معظم ہے۔ یہ نقش ہے، یہ آپ کو ویڈیو بعضوں کا دھندلی نظر آتی ہوگی، پھر میں کلوز کرتا ہوں، اس کی وجہ یہ ہے یہ پرانی کتاب ہے، اس کے الفاظ بڑے بڑے لکھے ہوئے ہیں، اس کو زوم کر کے میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، یہ نئی کتاب نہیں ہے، تو اس لیے بعضوں کا دھندلی ہو جاتی ہے تصویر، تو اس کے لیے معذرت پاؤں، لیکن کوشش میری یہی ہوتی ہے کہ آپ کو واضح نظر آئے، کوئی کمی بیشی نہ رہ جائے۔ اس کی بھی چال نہیں ہے، یہ پلانے والا تعویذ ہے، جیسے دوسرا انسان اس تعویذ کا ایک قطرہ بھی پی لیتا ہے، وہ آپ کی ساری زندگی کو نکاتا رہتا ہے۔ باقی آج کے اعمال بھی آپ کو الحمدللہ پسند بھی آئے ہوں گے، اور آپ کو ان سے فائدہ بھی ملے گا۔ تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارے چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں، اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب چینل پہ بھی ضرور جائیں۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، انہیں بھی آپ نے ضرور سبسکرائب کرنا۔ باقی اللہ سب پہ فضل فرمائے، سب پہ رحم فرمائے، سب کی نیک حاجات پوری کر دے، آمین یا رب العالمین۔